अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं अस्मा हयात। आज वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी का इंतहाई अहम इजलास हुआ, जिसमें आला सियासी और अस्करी क़यादत ने शिरकत की। इजलास के बाद वज़ीर दाखिला चौधरी निसार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और ये वाज़ेह पैगाम दे दिया कि कराची ऑपरेशन को मज़ीद तेज किया जाएगा। अब इस तमाम सूरत हाल के बाद सिंध और पंजाब हुकूमत का क्या लाएअमल होगा और आखिर इस ऑपरेशन का मंतकी अंजाम क्या होगा, इस समेत तमाम बाकी खबरें हैं जिनको डिस्कस करेंगे। आज के प्रोग्राम में डिस्कशन का आगाज करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले अगर बात करें आज एपेक्स कमेटी के इजलास की, किस तरह से देखते हैं आप इसको? देखिए जी, सबसे पहले तो चौधरी निसार साहब को बहुत बहुत मुबारकबाद मेरी तरफ से कि वो आज उनकी जो तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बोरिंग तो मैं उसे नहीं कहूँगा, बोरिंग तो एक बड़ा छोटा सा लफ्ज़ होगा। बहरहाल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें वो बतौर वजीर दाखिला भी नजर आए, वजीर मजहबी अमूर भी नजर आए, वजीर तालीम भी नजर आए, वजीर अखलाकियात और समाजियात और सियासियात, तमाम शख्सियात उनमें थी। बड़ी अच्छी थी उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस। लेकिन मुझे ज्यादा खुशी इस बात से हुई कि वो मेरे ख्याल से 0.8 सेकंड के लिए मुस्कुराए उसमें। ये एक बड़ा मेरे ख्याल से बहुत बड़ी तब्दीली, ये बड़ी प्रोग्रेस है कि हमारे चौधरी साहब जो हैं वो मुस्कुराए प्रेस कॉन्फ्रेंस में। मैंने एक झलक देखी, मुस्कुराहट, एक हल्की सी मुस्कुराहट। अब ये मुस्कुराहट उनके चेहरे पे क्यों थी, अब ये एक नया सवाल है। फिर वो कहेंगे कि मैं मीडिया कुछ कहता हूँ, मीडिया से नाराज रहते हैं। क्यों रहते हैं मुझे कुछ पता नहीं, हालांकि मीडिया उनकी बड़ी तारीफ करता है, जैसे मैं तारीफ कर रहा हूँ ना इस वक्त, मगर वो चौधरी साहब नाराज रहते हैं। मेरी भी उनसे बड़ी अच्छी याद अल्लाह है, मगर बस नाराज रहते हैं मीडिया से। लेकिन आज उनके चेहरे पे आप देखिए, एक शरारती तो नहीं, एक शरीर सी बहरहाल मैं अदब से कोई मुस्कुराहट सी। अब वो मुस्कुराहट पता नहीं वो इसहाक डार साहब का मुरझाया हुआ चेहरा देख के थी या वो ख्वाजा आसिफ साहब के चेहरे पे परेशानी देख के थी। मतलब उनके रफका में से भी तो कुछ है ना जो आने वाले दिनों के अंदर जिनके नाम चल रहे हैं लिस्टों में। तो अब बहरहाल चौधरी साहब जो हैं उन्होंने एपेक्स कमेटी का अहवाल सुनाया और वो कुछ ज्यादा बोला नहीं। उन्होंने मदरसों के रजिस्ट्रेशन, मैं 2001 से सुन रहा हूँ मैं, ये मदरसे रजिस्टर होंगे, ये होगा, हेट स्पीचेस नहीं होंगी। वो जो असल लोग कहानी सुनना चाह रहे थे ना, वो कहानी चौधरी साहब गोल कर गए। मदरसे इधर, एनजीओ जो सारा किस्सा उन्होंने सुनाया हुआ था। और काम की बात उसमें मुझे कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस में नजर नहीं आई, सवाए इसके कि उन्होंने कहा कि ये ऑपरेशन आगे बढ़ेगा, जो हमें भी बताया कि आगे बढ़ेगा और कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगी और वगैरह वगैरह। मतलब उसमें कोई मुस्कुराए हैं, बस वो मुस्कुराहट उनकी मेरे लिए एक बहुत सुकून मुझे मिला है कि वो आज चौधरी साहब तो मुस्कुराए। अच्छा, एपेक्स कमेटी के इजलासों किस तरह देख लेते हैं। देखिए, एपेक्स कमेटी में तो ये बात बिल्कुल तय है कि जो ऑपरेशन नेशनल एक्शन प्लान का नाम इसको दें आप, जिसमें चौधरी साहब खुद भूल गए आज कि उसमें 19 हैं या 20 हैं या 21 नुकात हैं, वो भूल के कंफ्यूज हो गए। लेकिन बहरहाल वो कंफ्यूज हो गए तो मैं भी छोड़ देता हूँ कि 19 हैं या 20 हैं, 21 हैं, बहरहाल कुछ हैं उसमें। उन्होंने कहा कि इस पे और तेजी से अमल होगा। मेरे ख्याल से तेजी से नहीं, बहुत तेजी से अमल होगा अब, क्योंकि अब ये वक्त वो नहीं है कि छापे मारे जाएं और उसमें वहां से फाइलें उठा ली जाएं। तो फाइलों से कोई रद्दी के जाके बेचने, जाके रद्दी मार्केट में तो नहीं बेचनी ना फाइलें, या ना उनके वो वोटर्स की बनानी है लिस्टें अगले इलेक्शंस के लिए। तो ये फाइलों वाइलों का काम तो हो गया बाहर। अब जरा चेक करें कि लोग एयरपोर्टों से कौन भाग रहे हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अभी खबर आई कि मियां मंशा साहब, मैं चेक करूंगा मुल्क में ये चले गए मियां मंशा साहब, ये एमसीबी के ऑडिट शुरू हो गया है, वही भी खबर आ गई है। तो बात ये सारी कि ये बुझे चेहरे हैं सारे, ठीक है ना। आर्मी चीफ और डीजी ISI भी वो तो खैर संजीदा बैठे हुए हैं, लेकिन बाकी जो शख्सियात हैं ना, वो कुछ आप अगर गौर से देखें चेहरों पे तो उनकी उदासी छाई हुई है। और उसकी वजह ये है कि ये जो ऑपरेशन हो रहा है ये कई करप्ट अनासिर की यानी वो मजबूर हैं ये करने पे कि वो ये सारा काम करें और अंगूठा लगाएं और उसके बाद जाएं वापस। अब मिसाल के तौर पे कायम अली शाह साहब ने भी कुछ कहा। बिल्कुल डॉक्टर साहब, आज के इजलास में कायम अली शाह साहब ने बड़े गिले शिकवे किए। उन्होंने एक बात ये भी की है कि मेरी क्या हैसियत है। हाँ, वो कायम अली शाह साहब ने गिले शिकवे किए, बिल्कुल ये खबर बिल्कुल दुरुस्त है। और कायम अली शाह साहब ने ये भी पूछा होगा मेरी क्या हैसियत है, मैं कौन हूँ, मेरा नाम क्या है, मैं किधर से आया हूँ, मैं हूँ क्यों, मैं क्या करता हूँ।
میں کیوں رہتا ہوں, میں کیا ہے, مطلب مقصد کیا ہے میرا. صاحب انہوں نے یہی کہا ہے کہ مجھے کپتان کا نام دے دیا مجھے کیوں کپتان بنایا. پھر لوگوں نے مطلب ایسے ہوا ہوگا نا, لوگوں نے یقین دلایا ہوگا کہ آپ کا نام قائم علی شاہ ہے, آپ وزیر اعلیٰ سندھ ہیں. انہوں نے کہا مجھ سے پوچھے بغیر یہ کیا ہو رہا ہے. انہوں نے کہا جی آپ سے پوچھے بغیر نہیں ہو رہا, آپ کو بتا کے چھاپے پڑ رہے ہیں. انہوں نے کہا اچھا مجھے بتا کے, ہاں جی بتا کے پڑ رہے. تو آخر میں جب یہ پہلے اجلاس میں ہو گیا, جو پہلا سیشن ہوا نا, یہ چودھری نثار کے لیول پہ گلے شکوے ہو گئے سارے, آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی اور باقی جو یونیفارم میں لوگ ان کے سامنے, تو سوال پیدا نہیں ہوتا کہ چھینک بھی مارے. تو وہاں تو بات نہیں ہوئی, وہ پہلے گلے شکوے کر کے. اسی لیے زرداری صاحب نے جو کہا تھا کہ کھڑے ہو جانا, کرنا, یہ کرنا, وہ قائم علی شاہ صاحب وہ اس طرح کر نہیں سکے, تو زرداری صاحب نے 14 یا 15 تاریخ کو سب کو دبئی بلا لیے, سب کے سب جتنے ہو آ جاؤ, بلاول سمیت. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ سب کو کہے تو سب دبئی آ جاؤ. قیادت دبئی جا رہی ہے, یہ یقیناً یہ بھی تو سرکاری خرچے پہ جاتے ہیں. نہیں سرکاری خرچے نہیں, پوری سندھ حکومت. دیکھیں نا, اگر آپ پوچھیں کہ پاکستان کے مطلب سندھ ہے, سندھ کا جو دارالحکومت ہے وہ کراچی ہے, اور سندھ کا ایک یوں سمجھ لیں کہ دبئی میں ہے, یعنی سندھ سیکریٹریٹ دبئی کا, مطلب وہاں سے چل رہا ہے سندھ. تو یہ سارے کے سارے سب کو بلا لیے, سب آ جاؤ, سب سارے صوبائی صدور پتہ نہیں سب لوگ سب دبئی جائیں گے, 14 15 یا 15 16 ایسے کر کے کچھ, ان کو سب کو بلا لیے, کیونکہ وہ قائم علی شاہ صاحب جو ہیں وہ بات اپنی صحیح طرح سے پہنچانے میں غالباً کامیاب نہیں ہوئے. اچھا, آپریشن تو نہیں رکے گا. ہوا یہ ہے آج کہ وہ سب کے منہ سے آخر میں کیا نکلا ہے, آخر میں نکلا کیا ہے سب کے منہ سے, جتنے یہ وزرائے اعلیٰ بیٹھے ہوئے تھے اور وزیر اعظم صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, اور وزیر اعظم بھی تو دیکھیں نا پریشان ہے, کیونکہ میں نے پہلے بات کہا نا, ایک طرف ادھی کا مسئلہ ہے دبئی میں, ادھی, اور ایک طرف سمدھی. تو یہ ادھی اور سمدھی کا جو مسئلہ ہے, یہاں تک یہاں خراب ہو جاتی ہے بات آ کے. اس کے علاوہ کوئی شرجیل میمن ہو, کوئی ڈاکٹر عاصم ہو, کوئی پیپلز پارٹی کے کوئی یوسف رضا گیلانی ہو, کوئی راجہ پرویز ہے, کوئی ہو, لیکن مصیبت وہاں آ جاتی ہے. اور ادھر بھی خواجہ آصف ہوں, شاہد خان عباسی ہوں, یہ سب کے جو نام آ رہے ہیں سارے, شجاعت عظیم صاحب کو پھر وہ کینیڈین نیشنلٹی والوں کا کیس لگا ہوا تھا سپریم کورٹ میں, تو ان میں سے کوئی بھی ہو, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ادھی اور سمدھی, ایک طرف سمدھی ہیں اور ایک طرف ادھی ہیں, تو یہ پھر بات خراب ہو جاتی ہے. لیکن یہ معاملہ اب چلے گا آگے, اور سب کے سب نے آج, یعنی وزیر اعظم صاحب نے جو بات کی, جو ان کا چھوٹا سا کلپ چلا ان کا ٹی وی پہ, تو انہوں نے یہ کہا کہ میں خوش تو ہوں, لیکن یہ آپریشن اب اور آگے بڑھنا چاہیے, اور آگے تیز ہونا چاہیے. تو ایپیکس کمیٹی, نواز شریف صاحب نے, وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ پورے طریقے سے عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. بالکل مانا انہوں نے, تو اب پورے طریقے سے عمل یہ اس لیے نہیں ہو رہا, پورے طریقے سے عمل ہوگا نا. میں نے وہی تو کہا کہ اب اس کی سپیڈ بڑھ جائے, اب تیز ہو جائے گا, اب یہ تیز ہوگا. یہ پہلے آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ پچھلے ہفتے 10 دن میں یہ معاملات ڈاکٹر عاصم کی گرفتاری کے بعد یہ تیز ہوئے معاملات. اب اس میں سندھ کی شخصیات پکڑی جائیں گی. اچھا, تھوڑا سا جو ہمارے یہ وارنٹ ایشو کرنے والے ادارے ہیں نا, وہ بھی ذرا تھوڑا سا دھیان سے کریں. یعنی جو آدمی سامنے گھوم رہا ہے, جس کو آپ پکڑ سکتے ہیں, اس کو استثناء مل جاتی ہے, پتہ نہیں کیا چکر ہے وہ یعنی جیسے مثال کے طور پہ ہمارے محترم ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب, ان کو پیشی سے استثناء مل گئی, وہ ادھر ہی گھوم رہے ہیں. اچھا, جن کو لایا نہیں جا سکتا ان کے وارنٹ نکل رہے ہیں, جیسے مخدوم امین فہیم صاحب بیمار ہیں, ان کے وارنٹ نکل رہے ہیں, ان کو لا کے پیش کرو, ایم کیو ایم کی قیادت کو لا کے پیش کرو. اچھا, جو سامنے ہیں وہ چھوٹ رہے, تو تھوڑا سا یہ بھی ایک ہے اس میں آپریشن میں, جو کرنے والے ادارے ہیں یا باقی لوگ ہیں وہ بھی ذرا دھیان رکھیں کہ مطلب لوگ پریشان نہ ہو جائیں کہ کیا چکر ہے, ایک آدمی سامنے گھوم رہا ہے اور اس کو پکڑ نہیں رہے, اور جو بھاگا ہوا ہے اس کے وارنٹ نکل رہے ہیں, اور پھر وہ جب بھاگ جائے گا تو پھر اس کے وارنٹ نکلیں گے. تو اب میرے خیال سے ایسا ہوگا نہیں. اب یہ ہو رہا ہے کہ یہ تو آپریشن ہو گیا تیز, اور سندھ سے بھی نام اب گرفتاریوں کا میرے خیال سے مرحلہ شروع ہو گیا, کیونکہ ڈاکٹر عاصم حسین کے بعد تو اب میں نے آپ سے پہلے بتایا ہی سنگنگ, مزید لوگ بھی گانے گا رہے ہیں. اچھا, پھر انہوں نے جن کے نام لیے آگے سے وہ سنا رہے ہیں. ایک بات ذہن میں رکھیں, سب ایک بات کو ذہن میں رکھیں کہ مشرف صاحب کے دور کے بعد اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی. مشرف صاحب کے ساتھ جتنا ٹولہ, سیاسی ٹولہ اس وقت موجود تھا, انکلوڈنگ شوکت عزیز, جن کو بھی بلا کے پوچھنا چاہیے کہ حضور آپ کیا یہ سارا جب اسٹاک مارے, روز میں کہہ رہا ہوں کہ شوکت عزیز کو بھی آنا چاہیے واپس, ٹھیک ہے, وہ کنٹینیو کر گیا پیپلز پارٹی کی حکومت میں. اور پیپلز پارٹی کی حکومت میں ایک کنبہ مفاد باہمی تھا, جس میں اے این پی, ایم کیو ایم, پیپلز پارٹی, مسلم لیگ کاف,
मुस्लिम लीग नून, सारे के सारे, यानी मिसाल के तौर पे जैसे नंदीपुर है, तो नंदीपुर में कहीं डॉक्टर आसिम का भी नाम निकल रहा है, कहीं बाबर एवान का, वो ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं बाबर एवान ने किया। आज के एपेक्स कमेटी के इजलास में डॉक्टर आसिम के हवाले से कोई बात हुआ? ना, वो देखिए ना, यही होता है ना, होता यही है। अब डॉक्टर आसिम को नहीं पता कि मुझे पीपल्स पार्टी एक मेरे लिए 10 लोगों ने मुजाहरा नहीं किया डॉक्टर आसिम के लिए। देखिए ना, डॉक्टर आसिम को नहीं पता होगा, वो इनको छोड़ेंगे जिनके उन्होंने, डॉक्टर आसिम ने जिनके काम और जिनकी फाइलों में साइन करवाए हैं, तो डॉक्टर आसिम को नहीं अंदाजा कि बाहर क्या हो रहा है। मतलब डॉक्टर आसिम के लिए 10 आदमी नहीं निकले। जरदारी साहब ने बाकायदा कहा है कि बोलो बोलो बोलो, और इत्तेजाज ऐसे साहब को आप सुन रहे हैं ना, इत्तेजाज ऐसे साहब भी बिल्कुल इधर उधर मैं करूंगा, मैं हूँ, वो दहशतगर्दी में हुए तो कैसे होंगे भाई, यूं होगा तो टू होगा तो टया होगा, तो मतलब वो भी ऐसे गोल मोल नहीं पीपल्स पार्टी की क्यादत, लेकिन होंगे तो करप्शन में होंगे तो हम करेंगे उधर। वो देखो वकीलों की तो फिर चांदी निकलती है ना, फारूक नाइक साहब, इत्तेजाज अहसन साहब, बाकी वकील तो खुश होते हैं ना, ऐसे और पकड़े जाए तो फिर लंबे लंबे केस बाहर के अंदर के, वो तो उनके तो मामला बनते हैं। लेकिन इस बार ये भी हो सकता है कि वकील ही पकड़े जाए, खुद ये भी तो हो सकता है ना, वकील ही पकड़े जाए। तो मामला ये है कि ये ऑपरेशन तो बढ़ेगा आगे, एनआरओ नहीं होने जा रहा किसी किस्म का, किसी किस्म की कॉम्प्रोमाइज नहीं होने जा रही। और जिनका ये ख्याल था, देखिए ये जो कल हुआ है ना मदारिस का मसला, ये बड़ा कैटेगोरिकली ये बात की गई है अब, और बहुत अरसा पहले शायद ये हो जाना चाहिए था कि हेट स्पीच, ये जो है ना, आपने कुफर के फतवे और जगह जगह पर आप मुख्तलिफ मसालिक और ये सारा, ये तो अब इसको रियासत बिल्कुल खत्म कर रही है, और जो कि बहुत ही मेरे ख्याल से मुनासिब और अच्छी चीज है। और सबसे अच्छी बात यह कि जितने उलमा हैं, जय्यद उलमा, वो नहीं जो कि अपनी दुकानें लगा के बैठे हुए हैं, जो जय्यद उलमा है, उलमाए दीन है, वो इस बात को समझते हैं। डॉक्टर साहब, और वो ऑन बोर्ड है। आज एक JUIC के जो रहनुमा हैं उनको भी गिरफ्तार किया गया है इसी हवाले से। अब बात ये सारी कि देखें, इख्तिलाफात हैं, फिक़ही इख्तिलाफ है, लेकिन उसके ऊपर कुफर का फतवा और ये सारे मामला, लेकिन ये बात बहुत पहले हो जानी चाहिए थी। असल बात ये थी कि जब ये शुरू हुआ ना सर ऑपरेशन, तो ये जो आपके लिबरल फैशिस्ट थे ना, और ये जो आपकी आंटियों वाली NGOs थी, ये तालियां बजा रहे थे, तबले बजा रहे थे, डांस कर रहे थे, उछल कूद कर रहे थे। इनका ख्याल था कि सिर्फ ये मदरसा तक मामला रहेगा और दहशत गर्दी में हम नहीं आएंगे, क्योंकि हम पहले डांस करते हैं, उसके बाद नशा करते हैं, फिर गोली मारते हैं। मतलब हम सेकुलर हैं, हम लिबरल हैं, तो हम तक कोई नहीं आएगा, और फिर उसके बाद हम लूटते हैं। ठीक है, मतलब वो चंदा लेने वाले पकड़े जाएंगे, हम यहाँ भत्ता या किकबैक्स लेते हैं बड़े बड़े अरबों के, तो हमारे ऊपर हाथ नहीं डाला जाएगा। तो वो चूंकि अब अक्रॉस द बोर्ड हो रहा है, तो अब उधर भी जान निकल रही है कि ये क्या हो गया, ये हमने अपने डेथ वारंट में साइन कर दिया। ये मामला चलेंगे आगे, क्योंकि रियासत मुतहम्मिल नहीं हो सकती इसकी, और अल्लाह का शुक्र है कि बिल्कुल ठीक डायरेक्शन में जा रहा है। ये नैब जो है, अभी नैब वाले भी देखें कैसे सवाइयां पेश कर रहे हैं अपनी आके। अब आपको नैब वाले भी टीवी पे आके अच्छे बच्चे बन के बड़े नजर आएंगे। एक तो ये कि उसमें कुछ अच्छे ऑफिसर्स आ गए, चेयरमैन नैब भी वापस, अल्लाह का शुक्र है वो भी वापस आ गए, और वो वापस आ गए, खुद आ गए। ये अच्छी बात है कि खुद ही आ गए वापस। वो ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान से करप्शन का खात्मा करके, अदालत की रिमार्क्स आपने सुने ना कि लगता है कि नैब को किसी और अदारे के हवाले करना पड़ेगा तहकीकात के लिए। ये सुप्रीम कोर्ट की रिमार्क्स है। तो अच्छा है कि कमर जमा साहब आ गए, उनको वैसे बुलाया भी गया था, मतलब अब तो हर जगह डिस्कस हो रहा है, वो तरदीद करते हैं। हमने भी सुना ही है कि उनको बुला के कहा गया था, जब वो गए थे उनको GH को बुला के कहा गया था कि आप अदारे अपना अपना काम करें, आप क्या सारा का सारा मलबा फौज पे डाल रहे हैं। तो नैब जो है वो अपना काम करेगी, FI अपना काम करेगी। तो आज के इजलास के बाद पंजाब हुकूमत हो, सिंध हुकूमत हो, तमाम जमातें किस तरह से अपना लायामल आप देख रहे हैं कि कहाँ खड़ी हैं, क्या, क्योंकि पंजाब में शुरू हो गया ना वो राना मशहूद साहब का मसला। मुझे नहीं पता राना मशहूद साहब जाएंगे शायद कोर्ट में, या वो कह रहे हैं कि क्या हुआ, लेकिन शुरू हो गया मामला। लेकिन नंदीपुर के अंदर आज उन्होंने, यानी नंदीपुर पहले ही चल रहा है, नंदीपुर पहले ही पड़ा है 18 दिन से बंद, आज वो उसके अंदर फिर 2 अरब का चूना लगा दिया। यानी वो फिर मलेशियन कंपनी का कैंसिल करके शायद अमेरिकन जनरल इलेक्ट्रिक को दे दिया, उसका टेंडर उसका अनाउंस नहीं किया ही नहीं किया। तो आखिर वो कहते हैं कि वो डरे डरे के यार बस हाथ मारो, अंदर तो जाना ही है ना। देखिए एक कत्ल की सजा भी सजाए मौत होगी, तो 500 कत्ल करो तो भी सजाए मौत होगी, तो यार ऐसा करो 500 कत्ल कर दो ना, ये थ्योरी है ना बेसिकली। तो लूट अगर अंदर ही जाना है, अगर फांसी गए तो यार ज्यादा करके कुछ जाते जाते हो या रुकना भी है, जो भी हो। तो एक तो लिस्ट बनी हुई है ना। अब मियां नवाज शरीफ साहब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मियां नवाज शरीफ साहब के लिए कि वो सिस्टम को बचाएं। मियां नवाज शरीफ साहब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो इस जमहूरी सिस्टम को वो बचाएं, और अगर उसके लिए किसी को भी कोई भी शख्स उनको करप्ट नजर आता है, जैसे कि पहले बेटी दौर मेरी बात की, कोई भी शख्स चाहे वो कितना ही उनके करीब क्यों ना हो, उनकी इज्जत में इजाफा होगा।
میاں نواز شریف کی اگر وہ قربانی پیش کرتے ہیں کہ ہاں یہ آدمی کرپٹ ہے، یہ آدمی چور ہے، اس کے اوپر الزام ہے، اس کی انویسٹیگیشن اس کے اوپر کریں، یہ کریں وہ کریں، اور یہ جو بات ہو رہی ہے نا کہ ایف آئی اے ادھر سے باہر سے کال آ گئی تو یار میاں صاحب ذرا ایف آئی اے تو میاں صاحب ڈر جاتے ہیں کہ ایف آئی اے یوسف رضا گیلانی کے پاس نہ جائے. اس میں ہیلپ ہوا ہے نا، یہ تو حکومت نے ہیلپ کی ہے. یہ ایان علی والے معاملے میں، یوسف رضا گیلانی کے معاملے میں حکومت کی وہ جو باہمی مفادات کا رشتہ ہے وہ تو قائم ہے ابھی تک. ایسا نہ ہو کہ یار یہ کل کو میرے پڑ جائیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ آج بات نہیں بنی سندھ حکومت میں. اب اچھا سندھ حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ کوئی ایسے حالات پیدا ہوں کہ یہ یعنی ہم کہیں کہ مطلب الگ بھی ہوں تو کسی ہنگامے پہ الگ ہوں کہ ہمیں کام نہیں کرنے دیا گیا، مطلب جمہوریت ختم کر دی گئی، مطلب ایسا کوئی ایونٹ کریٹ ہو کہ جس کے نتیجے میں ان کو موقع ملے کہ وہ جائیں، یعنی چھوڑیں جائیں، لیکن ساتھ ہی پھر یہ بھی تاثر ہے کہ کہاں جائیں. ایسا نہ ہو کہ جیلوں میں چلے جائیں. اچھا خاصی عمر کے لوگ ہیں سارے کے سارے، پتہ چلا 70-80 سال کے لوگ جیلوں میں بیٹھے ہیں، تو وہ کہاں جائیں؟ سیاسی شہادت، سیاسی طور پہ وے آؤٹ اب نہیں مل رہا کہ رہیں استعفے دیں یا اسی میں رہ کے اس ظلم و ستم کو برداشت کریں کہ پٹائی بھی روز ہو اور چیخیں بھی نہ مار سکیں. اور ساتھ ہی یہ جو لسٹیں آ رہی ہیں وفاقی وزراء کی، وفاقی وزراء کی بھی لسٹیں آ رہی ہیں، سندھ کی لسٹیں بڑھتی جا رہی ہیں. اب لسٹیں کیا، اب تو پکڑنے کا وقت ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بریک کی طرف جانا ہے، بریک سے واپس آنے کے بعد مزید بات کریں گے اس حوالے سے بھی، اور ساتھ ساتھ یہ بات بھی میں پوچھنا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب، جو وزیر یا جس کا بھی نام آتا جا رہا ہے کرپشن میں جو پکڑا جا رہا ہے وہ مزید اور بولتا جا رہا ہے اور نام بولتا جا رہا ہے. جیسے آج خواجہ آصف صاحب نے بھی مزید نام لیا ہے، خواجہ آصف صاحب نے بابر اعوان صاحب کا نام لے لیا، بابر اعوان صاحب ان کا کریں گے، ان کا تو ایک دوسرا تیسرا چین ریئیکشن شروع ہو جاتا ہے نا ہم سب کا. لیکن بات یہ ساری بالکل ایک بریک سے واپس آنے کے بعد مزید بات کریں گے. ناظرین ایک بریک، اسٹے ود اس. جی ناظرین ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحب خواجہ آصف صاحب نے بیان دیا ہے آج نیب میں، اور نیب نے تحقیقات بھی شروع کر دی ہیں بابر اعوان صاحب کے حوالے سے نندی پور پروجیکٹ. وہ کہہ رہے ہیں میں دے چکا ہوں بابر اعوان صاحب کے بارے میں، وہ کہتے ہیں بیان دے چکا ہوں، اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نندی پور اور رینٹل پار الگ الگ ہے. باتوں کی ضرورت ہے یہ مکس کر کے لوگ نہ پڑھیں. وہ رینٹل پار الگ ہے، نندی پور الگ ہے، یہ جو ٹرمینل شاہد خاقان باسی والا ہے یہ الگ ہے، اور یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر جو نام آ رہا ہے سعد رفیق صاحب کا، وہ کلیئر کریں گے خود. یعنی میں کہہ رہا ہوں کہ نام آ رہا ہے ان لوگوں کا. شجاعت عظیم صاحب ایئرپورٹوں کے معاملات پہ، پھر ان کے اوپر ڈیول نیشنلٹی پہ وہ کنٹینیو کر رہے ہیں وزیر. تو وہ جو ہے یہ، اور پھر اس کے بعد ہمارے سابق صدر رفیق تارڑ صاحب، ان کی بہو جو ہیں ان کے بھی سائر افضل تارڑ صاحبہ کے بھی نام کافی آ رہے ہیں کہ جی وہ بہت سارے معاملات میں ہیں. پھر یہ جو ہائی کمشنر جا رہے ہیں برطانیہ سے، وہ پھر وہ ایک عمارت وہاں پہ خریدنے کی کوشش کریں، ابن عباس نام ہے غالباً. تو وہ یہ اب یہ بہت سارا معاملہ. لیکن جو اصل بات ہے، جو میں اصل بات کہنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اب آج کے بعد مجھے نہیں پتا کہ یہ ایپیکس کمیٹی ایسا ہے ملک میں 3-4 ٹرمز میں نے استعمال کرنی شروع کی تھی. میں آپ کو ناظرین کو یاد دلاؤں کہ 5-6 مہینے پہلے ایک تھی اکنامک ٹیررزم، کہ ٹیررزم جڑے گا اکانومی کے ساتھ، ٹھیک ہے، اور یعنی پیسہ کرپٹ لوگ پکڑے جائیں گے، ٹیررزم یہ آپس میں ایسے لنک ہوگا کہ یہ پیسہ جو ہے یہ جرائم کے لیے استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ہو رہا ہے اب اس وقت وہی ہو رہا ہے. دوسرا میں نے لفظ استعمال کیا تھا کمپلسیو انٹرونشن. کمپلسیو انٹرونشن کے نہ چاہتے ہوئے بھی سکن ہوں گے عسکری ادارے یا اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ اسپیس چھوڑ رہی ہے پولیٹیکل لیڈرشپ. جب پولیٹیکل لیڈرشپ اسپیس چھوڑ رہی ہے، یہ جو سندھ میں آج ہو رہا ہے کامل علی شاہ صاحب کے ساتھ، آپ کے خیال سے ان کو پہلے نہیں بتایا گیا؟ 100,000 دفعہ بتایا گیا ہے، لیکن جب نہیں ہوا، ایک وزیر کو بھی تبدیل نہیں کیا گیا، ایک آفیسر کو نہیں ہٹایا گیا، تو اس کے نتیجے میں پھر چھاپے پڑنے شروع ہو گئے، فائلیں اٹھنی شروع ہو گئی، رینجرز آ گئی، ایف آئی اے آ گئی، نیب آ گئی، پکڑ دھکڑی شروع ہو گیا. اور اب میں یہ بات ریپیٹ کروں، یہ باہر جو گئے ہیں نا، یہ سب سے زیادہ انصیف ہی ہیں کہ باہر آپ پکڑے جائیں اپنے ملک میں. تو پھر آپ کے لیے کوئی مظاہرہ ہو جائے گا اگر خلیجی ریاست میں پکڑے گئے، جو پکڑے جائیں گے وہاں پہ، جو میری اپنی تھوڑی بہت انفارمیشن ہے کہ وہاں پر بھی ایئرپورٹوں پہ اور ادھر ادھر پکڑے جائیں گے، تو پھر اس کے بعد زیادہ معاملات خراب ہوں گے. اگر عزیر بلوچ کو پکڑا جا سکتا ہے خلیجی ریاست سے، میں اپنی بات پہ قائم ہوں کہ حماد صدیقی بھی غالباً
10 तरह से दूर नहीं है। तो अगर इन लोगों को, बहुत से लोगों को खलीजी रियासतों से पकड़ा जा, डेविड को भी बाहर जी बाहर से पकड़ा है ना, कासिम डेविड, तो अगर बाहर से पकड़ा जा सकता है तो फिर बड़ी शख्सियत को भी पकड़ा जा सकता है। तो ये वो बिल्कुल एक टेलीफोन है और उसके बाद अगले जहाज से जो है वो डिपोर्ट हो जाएंगे। किसी भी मसले पे टैक्स नहीं दिया, ये नहीं दिया, वीजा खत्म हो गया, वो छोटी मोटी चीज लगा के वो कहते हैं जी ब्रदर मतलब है कि माफ कीजिए, ये आपका ये मसला है, जरा सही करके वापस आ जाए। एक पाकिस्तान का वो लगा के स्टैंप लगा के पेपर लगा के वापस आ जाए। आज एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ, सारी कौम या एक माइंड में एक क्वेश्चन जरूर आ रहा है कि इसका आखिर फैसला क्या हुआ है, क्या मंतकी अंजाम क्या होगा? मैं आपको देखें ये बताऊं, मैं आपको वो बताऊं, पहली बात तो ये है कि कंपल्सरी इंटरवेंशन हो गई, इकोनॉमिक टेररिज्म हो गया। अब ये अद्दी और समझी, ये टर्म भी आप लिख लें कि मामला अटक कहां जाएगा, जाके अद्दी और समझी पे। एक तरफ समझी, एक तरफ अद्दी, ठीक है, अद्दी और समझी, ये मामला अटक जाएगा कि वहां तक जाना है या नहीं जाना। मेरा ख्याल है शायद उनको आखिर में रखा जाए कि आखिर में वहां तक जाए मामला। उससे पहले दूसरे सारे जो हैं, जैसे डॉक्टर आसिम हुसैन, पीपल्स पार्टी ने यूं साफ किया, एमक्यू ने भी साफ कर दिया उनको, यानी बिल्कुल डॉक्टर आसिम हुसैन नामी, यानी इतजाज हुसैन कह रहे हैं हाँ करप्ट हुआ तो मैं साथ ही दूंगा, दहशतगर्द हुआ तो मैं आ जाऊंगा। यानी मैं नहीं मानता हूं दहशतगर्द हुआ, करप्ट है, चोर है, ये है, वो है, सारा मैं मानता हूं, हाँ हो सकता है हो, यानी पूरी पीपल्स पार्टी ये कह रही है। और जरदारी साहब की इस वक्त क्या हालत होगी ये सिर्फ वो लोग अंदाजा कर सकते हैं जिनको पता है डॉक्टर आसिम और जरदारी साहब के बिल्कुल यानी क्या उनका आपस में ताल्लुक है। अब मसला ये कि पीपल्स पार्टी ने उस पर ठोस किस्म का रिस्पॉन्स दिया, कोई पीपल्स पार्टी खड़ी नहीं हुई। पीपल्स पार्टी ये तो कह रही है ना डॉक्टर साहब कि पंजाब में सबसे ज्यादा जराइम हो रहे हैं। हाँ, तो पंजाब में जराइम अगर ज्यादा हो रहे हैं तो हो रहे हैं ना पंजाब में, तो पंजाब में भी ऑपरेशन हो। मैंने कहा ना, एक उसको फंसवाएगा, वो उसको फंसवाएगा, वो उसको फंसवाएगा, ये ऐसे से चलेगा ना। वो कहेगा मतलब है कि वो कहेगा तुमने चोरी की, वो कहेगा हाँ मैंने की, इसने भी तो की, अच्छा इसको भी पकड़ लो। वो कहेगा अच्छा मैंने की तो मैंने अकेले थोड़ी की, वो भी था। तो ये इस तरह चेंज चल रही है ना सारी। और आखिर में इसका मंतकी अंजाम ये है कि ये आपका ना ये आपका मार्शल है, ना ये आपकी जमहूरियत है, ना ये रियासत जो है ना अपना क्लीन अप ऑपरेशन कर रही है, यानी खुद अपने आप को साफ कर रही है। वो चीजें जो कि हमने शायद गलती की खुद, जैसे मिसाल के तौर पे हमने हेट स्पीचेस की इजाजत दी, हमने एनजीओस को खुलेआम छोड़ दिया, हमने बाहर के डिक्टेशंस लिए, हमने बाहर के मुल्कों के कहने पे सफीर लगाए, हुकूमतें बनाई, हुकूमतें गिराई, उनको जमीनें दे दी अपने यहाँ, उनको अराजियां दे दी, उनको बिजनेसेस दे दिए, प्राइवेटाइज कर दिए बड़े बड़े अदारे जाती दोस्तियां बनाने के लिए, वो और फिर उन्होंने हुकूमतें बनाई आपकी। डॉक्टर साहब चौधरी निसार साहब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने ये बात की थी कि पिछले 8-10 साल से इन एनजीओ को खुली छूटी गई। तो डॉक्टर साहब ये पहले पिछले 8-10 साल ये इसीलिए छुट्टी थी कि कैरी लुगर बिल जब आया तो उन्होंने कहा जी आप चोरी करेंगे, और ये यानी हुकूमत के अदारे चोरी करते हैं तो पैसा आ रहा, तो हम प्राइवेट एनजीओ को देंगे। रातों रात मेरा ख्याल है कि आपके कई तो ब्यूरोक्रेट्स बेशुमार सीटिंग, मैं कल चेक करूंगा, हमारे जो पता नहीं जावलक साहब के उससे पहले के दौर के सेक्रेटरी फाइनेंस हैं वकार मसूद साहब, हर दौर के सेक्रेटरी फाइनेंस हैं, उनके भी सुना है घर में कोई एनजीओ उनके किसी अहले खाना की, मैं कंफर्म करके कल बताऊंगा, लेकिन सुनने में आई ये बात, मतलब सारे ब्यूरोक्रेट्स ने एनजीओ बना ली, सब ने एनजीओ बना ली अपने घर में, किसी ने बीवी की, किसी ने बच्चे की, किसी फुप्पी की, खाला की, किसी ने भाई की, चाचे की, मामे की, एक एनजीओ बन गई और उस एनजीओ में पैसा आना शुरू हो गया। तो वो ये एनजीओ ऐसे बनी। अब मसला ये है लोगों को कोई इंटरेस्ट नहीं है, चौधरी निसार साहब, और माजरत के साथ इस्टेब्लिशमेंट भी, लोगों को अब इंटरेस्ट इस बात में नहीं है कि लोगों को एपेक्स कमेटी के इजलासों में या छापे पड़ गए, लोग चाहते हैं पैसा वापस। एक होता है ना, एक होता है लोगों का कि भाई इस जगह लोग, या तो लोग उस जगह पहुंचते हैं ना, या तो आप ये सारा टेम्पो जो बनाया है, जो बना है पिछले 5-6 महीने में, अब ये ना कहें कि मैंने बना दिया टेम्पो, वो जैसे भी बन गया है, अब वो टेम्पो बन गया है। अब लोग ये चाहते हैं, ये नहीं चाहते छापा, लोग वो गधे का कुछ पकड़ा गया, वो तो आप बंदे पकड़ लेंगे तो गधा ही निकलेगा, वो तो छोड़ देना आप। वो तो लोग चाह रहे हैं कि उनका नंबर 1 आए, पैसा बाहर से लूटा हुआ पैसा वापस आए। अब देखिए ना, पैसा देने की बातें होगी ना वापस, कासिम रियाज साहब ने गालिबन ऑफर कर दिया, वो ये जो आपके बाकी हैं वो भी खामोशी से ऑफर कर रहे हैं कि पैसा इतना ले लो, हमें छोड़ दो, इतना पैसा दे दो। दुबई से भी कॉलें आ रही हैं, पैसा वापस कर देते हैं, लेकिन पैसा वापस करने का मतलब है कि आपने फिर सजा किधर गई, सजा कहां गई होंगी, या फिर ये फिर से नहीं। तो भाई आपने पैसा अगर 10 अरब लूटा हुआ है, उसमें से 8 अरब आपने वापस कर दिया, 2 अरब आपने अगली बारी के लिए नहीं। अब तो सब करप्शन के इल्जाम है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी आज एक रुकन को सजा दी गई, उनको सजा दी गई, वो तो दी गई ना। अब वो उनके साथ ही बयान आ गया निसार खोड़ो साहब का कि हम दूसरी अदालत में जाएंगे, वो एक अदालत से दूसरी अदालत, दूसरी अदालत से तीसरी अदालत, तीसरी अदालत, चौथी अदालत।
لوگ چاہ رہے ہیں کہ پیسہ واپس آئے لوٹا ہوا باہر سے, اور لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ اب سزائیں ہوں. اور ٹیررزم کی کے لیے اگر انسداد دہشت گردی میں جا رہی ہیں کیسے جانے ہیں یا فوجی عدالتوں میں جا رہے ہیں, تو اکنامک ٹیررزم جنہوں نے ریاست کے, یہ بات کی نا ریاست کے خلاف, ریاست کے خلاف جو لوگ ریاست کو کھوکھلا جنہوں نے کیا, جو اسٹیل مل لوٹا ہے, ریاض لال جی کا کیس کیا فوجی عدالت کا نہیں بنتا. اگر کسی نے اسٹیل مل کو لوٹا ہے, اگر کسی نے لوگوں کو ان کی زمینوں پہ قبضہ کیا ہے اور بے گھر کیا اور قتل کیا اس میں, تو یہ کس کھاتے میں جاتا ہے معاملہ. بات ساری یہ ہے کہ یہ بنتے ہیں انسداد دہشت گردی کے کیس سیدھے فٹ. اور اب جس جگہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ, آپ کے پولیٹیشنز, ایک بات میں اور ہمیشہ کہتا رہا ہوں, ان کی نظر ہے گھڑیوں پہ, ان کی نظر ہے کیلنڈر پہ. یہ انتظار کر رہے ہیں کہ 3-4 مہینے کسی طرح اور نکل جائیں اور پھر بات شروع ہو جائے کہ آخری سال شروع ہو گیا, اب دیکھیں اب کون سے نام آنے ہیں, اگلا آرمی چیف کون ہوگا, کیا ہوگا, تبدیلی فلاں, یہ ایسے شوشے چھوڑنا شروع کر دیں جو ان کے ٹٹو بٹو بیٹھے ہوئے ہیں میڈیا کے اندر. میڈیا کے اندر بھی گھمسان کی لڑائی جاری ہے, اس میں بات نہیں کرنا چاہ رہا. ایک یعنی باسوں نے مل کے پہلے ایک چینل کو گرایا, پھر وہ ایک چینل جو کھڑا ہونے والا تھا باس سب نے مل کے اس کو گرا دیا کھڑا ہونے سے پہلے ہی, پھر اب سب نے مل کے ایک کو گرا دیا, پھر اب ایک اور گرنے والا ہے, یہ بھی میں بتا دوں, اب ایک اور کا نمبر ہے, بلکہ میرے خیال سے 2 چینلز کا نمبر ہے. یہ کچھ دنوں کے بعد کلیئر ہوگا, وہ میں ابھی اس بات نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن کچھ دنوں میں آپ دیکھیں گے پھر اکٹھے ہو کے ایک اور چینل کی شامت آئے گی, سب اکٹھے ہو جائیں گے, اس پہ گریں گے, اور پھر اس کے بعد ایک, یعنی میرے خیال سے 2 چینلز اور ہیں جو اگلے 4-5 مہینوں میں زد میں آ جائیں گے. اور کیونکہ چینلز کے مالکان نے بھی ماشاءاللہ کچھ چینلز کے مالکان نے بھی بڑے اچھے کام کیے ہوئے ہیں, کوئی بری بات نہیں کرنا چاہ رہا, بڑے اچھے کام کیے ہوئے ہیں, تو وہ بھی جو ہے وہ ادھر ادھر سے معاملہ جو جائے گا نا, یہ پاور کے ریاست کا فیصلہ جو ہے نا, اب کاروباری شخصیات, بزنس مین, بینکر, لابسٹ اور یہ 2 نمبر لوگ اسٹاک بروکرز, اور یہ جو ہیں یہ اب ریاست کے مستقبل کا فیصلہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, فریال تاجپور صاحبہ بھی واپس آ گئی ہیں اور خبریں یہ بھی گردش کر رہی ہیں, ڈاکٹر صاحب خبریں یہ بھی گردش کر رہی ہیں کہ زرداری صاحب کو شاید بلاول بھٹو پہ اتنا اعتماد نہیں ہے, تو کیا لگتا ہے کہ ان کی کیا حکمت عملی ہوگی ڈاکٹر صاحب پارٹی میں؟ کچھ بھی نہیں ہوا نا, سندھ میں گئے وہ تو کچھ بھی, بلاول نے ویسے اچھا کیا ہوا ہے. دیکھیں میں بلاول نے اچھا کیا ہوا ہے, بلاول نے اس پورے تنازع سے اپنے آپ کو دور رکھا ہوا ہے, اور بلاول اس وقت خاموش ہیں کیونکہ وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ جتنے فیصلے ہو رہے ہیں وہ یہ ان کی کرپشن نہیں ہے, یہ ان کے انکلز نے جو کچھ بھی ہے. بلاول نے اچھا کیا ہوا اپنے آپ کو, بچوں کو اس معاملے سے دور رکھا جائے, یہ جو بلاول ہیں, اور بلاول کو سیاست کرنے کی اجازت بھی نہیں دی گئی. بلاول کی تو پوری 2 صاحبابتوں کو تو نکال دیا گیا باقاعدہ بلاول ہاؤس سے, اور کچھ کو تو باقاعدہ یہ بھی چلا کہ مارا پیٹا بھی گیا بلاول ہاؤس میں جو بلاول کی اپنی ٹیم تھی, اور پھر سر پہ جا کے عاصم حسین صاحب کو بٹھا دیا گیا. اب عاصم حسین صاحب نے کیا کیا, کیا دوائیاں دی, وہ ایک الگ کہانی ہے, اس کو چھوڑ دیں آپ. لیکن بہرحال یہ کہ بلاول تو اس میں کوئی وہ نہیں ہے. اب بلاول جو ہے وہ خاموش ہیں, وہ تنظیم کارکنوں سے مل رہے ہیں, پلس لے رہے ہیں ساری, لیکن وہ بات چونکہ نہیں کر رہے, کسی بھی قسم کی ترازے میں نہیں پڑ رہے, تو اس لیے اب وہ بھی واپس, اور ان کو بھی واپس بلا لیا جائے گا جو اطلاعات ہیں غالباً, کیونکہ وہ پنجاب میں آ کے اچھا کارکنوں سے ملنا چاہ رہے ہیں, پیپلز پارٹی کے کارکنوں سے بیٹھنا چاہ رہے ہیں, اپنی باتیں سنانا چاہ رہے ہیں, کچھ بتانا پوچھنا چاہ رہے ہیں کوئی بات. اور بلاول از ویری گڈ لسنر, بلاول از گڈ لسنر, وہ بات سنتا ہے بلاول جو ہے نا, وہ مطلب لوگوں کی اچھا کیا مسئلہ ہے. لیکن وہ اب یہ کہ وہ پھر دبئی بلا لیا جائے گا, پھر اس کے بعد کوئی حکمت عملی تیار ہوگی, کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ گرفتاریاں تو ہوں گی. اور آپ کو یاد ہے پچھلی ایپیکس کمیٹی کے اندر یا اس سے پہلے کی ایپیکس کمیٹی میں جو بات ہوئی تھی, تو اس کے چند ہی گھنٹوں کے بعد وہ چھاپے واپے پڑ گئے تھے. تو ابھی فوری طور پہ آپ یہ آج کی ایپیکس کمیٹی کے بعد بھی آپ انتظار کریں کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ فوری طور پہ کسی چھاپے کی صورت گرفتاری کی صورت ظاہر ہوتی ہے. کے بعد کیا وزیر اعظم نواز شریف اس بات کے لیے تیار ہیں کہ ان کے وزراء پہ ہاتھ ڈالا گیا تو وہ ان کا کیا لائے عمل ہوگا؟ ڈاکٹر صاحب کیا وہ منٹری طور پہ اس بات کے لیے تیار ہیں؟ وہ میاں نواز شریف صاحب تو دیکھیں, میاں نواز شریف صاحب تو چاہیں گے کہ بڑے وزراء نہ آئیں بیچ میں, سعد رفیق صاحب کا نام نہ آئے, ہم بھی نہیں چاہیں گے کہ آئیں, ہم بھی کیوں نام آ جائیں کسی وزیر کا اگر کوئی وزیر نہیں ہے ملوث کسی کرپشن میں, یا کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے سعد رفیق صاحب کا معاملہ. میں کیوں چاہوں گا ایک بڑے یعنی پولیٹیکل گھرانے سے ان کا ورکر آئے ہیں, مگر کیوں ان کا نام کہیں آ رہا ہے, تو آخر یہ ایشو سارا چل رہا ہے نا, زمینوں وغیرہ مسئلہ ہے سارا. ایپیکس کمیٹی کے اجلاس کے بعد وزیر اعظم نے پولیو ایریڈیکیشن کا اجلاس بھی, اس سے بھی خطاب کیا, صدارت کی. ہاں وہ اطمینان کا اظہار کیا ہوگا نا کہ اس میں کئی پولیو کے جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے شاید وہ ان کا علاج بھی ہو گیا آج کی ایپیکس کمیٹی میں, شاید اس لیے وہ کیا ہو. وہ بہرحال دیکھیں بات یہ ساری کہ نیب زندہ ہو گئی اچانک,
अचानक नैब जिंदा, FIA जिंदा हो गई अचानक। सिंध के अंदर अब आप इंतजार करें अगली गिरफ्तारियों का। नंदीपुर ये मामला मैंने आपको बताया था, ऐसे कराची से उठेगा, ये 90 से उठ के जाएगा ये बिलावल हाउस की तरफ, बिलावल हाउस की तरफ पहुंच गया, आसिम हुसैन आ गए ना, तो आसिम हुसैन का मतलब है कि सब आ गए, सब नीचे टक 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 के सब आ गए। और उसके बाद ये इंटीरियर सिंध में पहली वो गड़ी यासीन से पैसा वैसा सोना वोना निकला हुआ सारा, अब और आएंगे हमारे दोस्त अहबाब उसमें, शर्जील मेमन, पता नहीं कहाँ है इसमें भाई, शर्जील मेमन तू किधर है, जहाँ भी है तू बता, तू वापस आ गया, तू गया हुआ है, फिर चले गए प्रोग्राम का खत्म, वो फिर चले गए, पता नहीं इधर है क्या। लेकिन बहरहाल वो सारे, वो भी बहरहाल ही ऑल्सो सिंगिंग, अच्छे बच्चे हैं वो। और लास्ट कमेंट कर दें, इन सब गिरफ्तारियों के बाद कोई मजीद हाई प्रोफाइल गिरफ्तारी एक्सपेक्टेड है बहुत जल्दी? हाँ बिल्कुल, अब तो खुल के बोल, अब तो मैं थोड़ी हर टीवी चैनल खोले। अच्छा, मेरे दोस्त मुझसे क्यों नाराज होते हैं, मेरे पता नहीं, मेरे जो मैं तो खैर जर्नलिस्ट हुई नहीं, पता नहीं उनको कहते हैं तो जर्नलिस्ट ही नहीं है, कोई पैरट ऊपर कह रहा है मुझे, कोई पता नहीं, हालांकि वो सारे मेरे ख्याल से कल 11 सितंबर है तो 2001 से लेकर 14वां साल हो जाएगा, अल्लाह का शुक्र है, और जैसे तैसे गुजार लिए 14 साल। लेकिन बात ये सारी कि वो ये सारे कहाँ थे आज से 5-7 महीने पहले, 5-6 महीने पहले इनको कोई करप्शन नजर नहीं आ रही थी, नंदीपुर की इनको कोई करप्शन नजर नहीं आ रही थी, डॉक्टर आसिम हुसैन की, ये सारे जो आज सुबह से लेकर रात तक। आपको एक मैं आखिरी बात, टाइम खत्म रह गया, आपको पता है डील क्या हुई थी पिछली हुकूमत में? डील क्या हुई थी? डील ये हुई थी पिछली हुकूमत में, ये जो बड़ी बड़ी करप्शन की कहानियां आ रही थी ना, तो उस वक्त डील ये हुई थी कि सबका नाम ले दें लेकिन टॉप मैन का नाम नहीं लेना। ठीक, यानी गिलानी साहब का नाम ले दें, हज करप्शन ले दें, ये ले दें, वो ले दें, सारा का सारा कर लें, लेकिन आप रेंटल पार कर लें, आप ये कर लें, वो कर लें, लेकिन टॉप मैन से दूर रहिएगा, टॉप मैन का नाम ना लें। और इस बात पे फिर बाकायदा डील हुई थी, यानी मैं उसका उन महफिलों में मैं शरीक रहा हूं जहां पर मेरे सामने बात हुई, तो मैं हैरान होता था कि यार ये कहते नहीं, ये यार ये स्विस केस नहीं, बाकी या वो रेंटल पार्क को छेड़ दें, उस पे वो साहब जो है साहब नाराज नहीं होंगे, साहब को बात करेंगे। लेकिन आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, और ये डील फिर मौजूदा हुकूमत में भी हुई कि जी आप ये नीचे के लेवल पे चलें, करते रहें करप्शन वगैरह डिस्कस, लेकिन समझी तक मामला नहीं जाना। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, नाज़रीन हमारे साथ रहने के लिए आपका भी शुक्रिया, आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आज के लिए इतना ही जी डॉक्टर साहब। सिर्फ एक जुमले के साथ इख्तिताम करूंगा, एक बड़ी खबर थी लेकिन वक्त खत्म हो गया प्रोग्राम का। जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की क़यादत भाग के अफगानिस्तान चली गई थी ना, हमारी वांटेड क़यादत, वो वहां पे यानी मुल्ला फजलुल्लाह और ये खरासानी और ये सारे जो जिनको हम ढूंढ रहे हैं, जिनको पनाह दी हुई है अफगानिस्तान के अंदर अफगान गवर्नमेंट, NDS और रॉ ने, वो दौलत इस्लामिया ज्वाइन कर रहे हैं, वो इस्लामिक स्टेट ज्वाइन कर रहे हैं। और उनका भी वही मुतालबा सामने आ गया है कि हम ड्यूरेंट लाइन को नहीं मानते, जो मुतालबा हामिद करज़ई का नई दिल्ली में सामने आया था और जिसकी हमारे 2 पॉलिटिकल पार्टीज गालिबन पाकिस्तान में करने जा रही हैं। ये मुतालबा तहरीक तालिबान पाकिस्तान की मफरूर क़यादत ने दौलत इस्लामिया अबू बकर बगदादी के हाथ पे बैठ करने के बाद वो बयान देने वाले हैं। तो ये आप देखें कि ये नेक्सस किस तरह का बन रहा है आने वाले दिनों में। बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना दोस्तों रिश्तेदारों गिरदरवा के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।